Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, and a very good morning to all my dear students. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Today inshallah we'll do lesson number 6, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, worship in Hira, and lesson number 7, Angel Jibril alayhi salam visit Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We are doing two lessons together because these two lessons are related to each other. One more thing, children, whenever I am taking the name of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you have to read the small darud, that is sallallahu alaihi wasallam. Khadija raziyallahu ta'ala, after the marriage with Khadija of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, she was a very kind woman and rich too. आप सल्लम से निकाह के बाद, पहले से ही आप रिच थे, तो आप सल्लम को बहुत ज़्यादा हेल्प करती थी और बहुत ज़्यादा आपकी मदद मोहब्बत करती थी। लेकिन आप सल्लम भी तो बहुत ज़्यादा मोहब्बत से रहते थे। तो आप सल्लम को लोगों को मदद करना बहुत ज़्यादा पसंद था। आप सल्लम हमेशा ग़ुलामों को आज़ाद करते थे, स्लेव्स को। वहाँ पे एक अरब में सिस्टम था कि आदमियों को, यानी इंसानों को, स्लेव्स जो होते थे उनको ग़ुलाम बना दिया जाता था और उनको बेचा और ख़रीदा जाता था। तो वो लोग उनके पास उनकी मौत तक उसके मालिक की खिदमत करते रहना उनका काम था। उनको फिर कोई सैलरी नहीं दी जाती थी। अगर कोई वो उस आदमी को ख़रीदना चाह रहे तो वो लोग पैसों में उसको बेच देते थे। यानी एक मार्केट रहती थी जिसमें इंसानों को एज ए स्लेव यानी ग़ुलाम की तरह बेचा जाता था। जैसे हम मार्केट में जाके चीज़ें ख़रीदते हैं ना, तो इस्लाम से पहले ये दौर था, ऐसा एक तरीक़ा था कि इंसानों को बेचा जाता था। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई इंसानों को, उनकी स्लेव्स को आज़ाद कराते थे। उस पर खदीजा रज़ियल्लाहु ताला भी आपकी बहुत मदद करते थे। और जब हम देखेंगे कि आप हमको पता है कि काबतुल्लाह में 360 आइडल्स थे, 360 बुत थे जो अल्लाह के साथ उसकी भी इबादत की जाती थी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन के बाद फिर इसहाक़ अलैहिस्सलाम ने दीन फैलाया, वहाँ पे रहे। उसके बाद लोग तौहीद को, यानी वक्त जैसे जैसे गुज़रता गया, लोग दीन से हटते गए और हटते हटते उनका पूरा ईमान बुतों पर आ गया। तो ये चीज़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं पसंद थी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिड नॉट लाइक द इविल वेज ऑफ हिज पीपल एंड ही डिड नॉट बिलीव इन देयर फॉल्स गॉड्स। ये गॉड्स पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीन नहीं करते थे। ही वांटेड टू नो द ट्रूथ अबाउट अल्लाह सुब्हानहू व तआला। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में क्या है सच्चाई, आप जानने की कोशिश करते थे। आपको बहुत तकलीफ़ होती थी जब आप अपने लोगों को देखते थे बुराइयों में, गुनाहों में मुब्तला, शराब पीना, गलत काम करना, एक दूसरे का माल छीन लेना। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन बुराइयों से बहुत बेजार हो गए थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की जो सच्चाई है उसको ढूंढने के लिए एक पीसफुल जगह जाकर बैठना चाहते थे। तो आप कहाँ पे जाकर बैठते थे? केव हिरा में। तो केव हिरा एक गारे हिरा है, यानी केव है। वहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर जाकर बैठा करते थे। वो बहुत ही क्वाइट एंड पीसफुल जगह थी जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुकून मिलता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत कई कई दिन वहीं पे बैठते थे और सोचते थे, गौर व फिक्र करते थे कि किस तरह से इनकी बुराइयों को दूर किया जाए। एंड ही वांटेड टू नो द ट्रूथ अबाउट अल्लाह सुब्हानहू व तआला एंड लाइफ। तो आप लोगों की मदद करना चाहते थे, लोगों को इन बुराइयों से निकालना चाहते थे। तो फिर एक बार क्या हुआ कि फ़र्स्ट वही अल्लाह ताला ने अपन नाजिल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब एज 40 ईयर्स हो गई थी, तब जबल अल नूर एक पहाड़ है, वहाँ पे अल्लाह ताला ने किसको भेजा? जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ थे? केव हिरा में थे। सडनली क्या हो गया कि जो अंधेरी जो गार थी, जो केव थी, वो एकदम फुल ऑफ लाइट हो गई, रोशनी आ गई। क्यों? क्योंकि वहाँ पे एंजल जिब्राईल अलैहिस्सलाम आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको देखें, लेकिन उन्होंने इंसान की शक्ल में आए थे। तो ये केव हिरा कहाँ पर है? जबल अल नूर एक पहाड़ है, वहाँ पे मक्के में, वहाँ पर है।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر فرسٹ وحی یعنی قرآن مجید نازل ہوئی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم was afraid, he did not know who the angel was. اب جبرائیل علیہ السلام آئے اور یعنی طریقہ کیسا تھا وحی کا کہ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اب نبی بنانا چاہ رہے تھے. فرسٹ ٹائم تھا یہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اب تک عام انسان کی زندگی گزار رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پتہ نہیں تھا کہ تو کیسا ہوا کہ اینجل جبرائیل علیہ السلام کیم کلوز ٹو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بہت آپ کے قریب آ گئے اور بولے کہ ریڈ اقرا، عربی میں بولے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو اسکول نہیں گئے تھے، ہے نا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بول دیے کہ مجھے تو پڑھنا لکھنا نہیں آتا. ہی سیڈ آئی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ریڈ. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اچھے انداز میں ان کو جواب دیے. 3 بار جبرائیل علیہ السلام آپ سے پوچھتے کہ ریڈ، لیکن آپ 3 بار بھی یہی جواب دیتے کہ آئی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ریڈ، مجھے پڑھنا لکھنا نہیں آتا. اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام آپ کو پریس کرتے بہت، یعنی آپ کو حق کرتے، دباتے، اور اس کے بعد آپ جبرائیل علیہ السلام پڑھنے لگتے، پھر اللہ کے رسول بھی ریپیٹ کرتے، پڑھنے لگتے. اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. یہ سورہ علق کی 5 آیتیں نازل ہوئی. ریڈ ان دا نیم آف یور لارڈ who created you from the clot of blood. یعنی پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے تم کو پیدا کیا، جس نے انسان کو پڑھنا سکھایا اور انسان کو پیدا کیا خون کے لوتھڑے سے، اور جو کچھ وہ نہیں جانتا تھا اللہ تعالیٰ نے اس کو سکھایا قلم کے ذریعے. تو جب آپ آپ پر یہ وحی نازل ہوتی تو اس کی جو خشیت ہوتی تھی، جس پہ آپ کے اوپر جو ڈر تھا یا پھر آپ کو تکلیف تھی، بہت زیادہ ہوتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوری وہ ورڈز ریپیٹ کرتے، تب جبرائیل علیہ السلام آپ کو چھوڑ دیتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ ڈر جاتے اور آپ سوچنے لگتے کہ آخر یہ کیا تھا، یہ کون تھا، یہ ہو واز دا وزٹر، اور آپ حیران ہو جاتے. ہاؤ ڈیڈ ہی گیٹ ہیئر، کیسے آ گیا وہ یہاں پہ. واٹ ڈیڈ ہی وانٹ فرام می، یہ مجھ سے کیا چاہتا ہے. واٹ ڈو ہز ورڈس مینس، یعنی یہ ورڈس کے میننگ کیا ہے. اب آپ بہت زیادہ پریشان ہو جاتے اور سوچنے لگتے کہ آخر یہ کیا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ فرسٹ ٹائم وحی نازل ہوئی تھی جو رمضان کے مہینہ تھا، ہے نا. تو یہاں پہ سورہ علق یعنی سورہ علق کی 5 آیتیں نازل ہوئی تھی. تو ہم کو یہ یاد رکھنا ہے. اسی کے ساتھ میں اپنی بات ختم کرتی ہوں. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر.